मैरियट की तरफ आ रहा है, तो उस हद तक ये बस बता सकें और उसको वो तो विजिबल हो गया ना, विजिबल हो गया। वो तो वहाँ पे अगर कोई खाकरोब भी होगा उसको भी नजर आ रहा होगा। लेकिन उससे ज्यादा बढ़ के जो सवाल है वो ये कि भाई अगर आप खुद कह रहे हैं कि 3 दिन से कि ये हाई रिस्क में है इस्लामाबाद, तो आपने इनको प्रिवेंट क्यों नहीं किया? तो मैंने उनसे पूछा जी ट्रक से इतना बड़े बड़े ट्रक की मूवमेंट कुछ तो आप चेक करते। उन्होंने कहा जी हमने सनसेट के बाद क्लियरेंस दी हुई है कि ट्रक्स मूव कर सकते हैं क्योंकि कंस्ट्रक्शन हो रही है वहाँ कॉलोनी में, वहाँ मैरियट में हो रही है, मिनिस्टर्स कॉलोनी वगैरह में। तो हमने कहा कि जी आप चेक तो करें ट्रक में क्या। उन्होंने कहा वो बड़ा मुश्किल हो जाता है चेक करना। और पूरे जो लोग सवाल उठा रहे हैं बार बार वो ये कह रहे हैं कि ये जो आपने सवाल उठाया तो आपकी इंटेलिजेंस है ज़ीरो, नेचुरली आपकी इंटेलिजेंस ज़ीरो है। भाई आज हम एक ट्रक भरें और ये मुश्ताक और मैं भर के ट्रक ले जाएं, कोई पूछने वाला ही नहीं है। तो खुदा ना खास्ता अगर आप देखें लोग इस तरफ निकल जाएं तो क्या बनेगा हमारा। ओके लेट मी गो टू खालिद, और खालिद से हम एक तज़किरा। खालिद, ये अभी जो हम बात कर रहे हैं कि ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो रोल है, क्योंकि वॉर अगेंस्ट टेररिज्म अगर लड़नी है, अपने टेररिज्म की हम बात कर रहे हैं, उसके खिलाफ अगर आपने जंग लड़नी है तो वो इंटेल वॉर है, वो इंटेलिजेंस की वॉर है, आपने मालूमात लेनी है, आपको नेटवर्क्स। अब इस्लामाबाद के अंदर इतने वाक़यात हो चुके हैं, लगता यूँ है कि ये तो बाजौर से भी ज़्यादा इनसिक्योर एरिया आपको इस वक्त महसूस होता है। ये इंटेल के ऊपर ज़रा बताइएगा कि आपकी किसी सिक्योरिटी एहलकार से बात हुई, आपकी अपना तजिया क्या है? आतल्ला, देखें आपने कहा कि ये ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन उनके पास थी, उन्होंने सिक्योरिटी अपनी तुड़वाई है, यहाँ पे सिक्योरिटी तोड़ी नहीं गई। ये कुछ हफ्तों से पहले ही ऐसी इत्तलात आ रही थी कि बाज़ गाड़ियाँ या ट्रक जो हैं बारूद से भरे हुए इस्लामाबाद की तरफ रवाना है। और कल सुबह तो ऐसी इत्तलात बिल्कुल बाज़ रिपोर्टर्स को ये पता था कि ये यहाँ वायरलेस चल रहा है और ये मैसेज चल रहा है, सिक्योरिटी इदारे और पुलिस को अलर्ट किया जा रहा है, हर थाने को, हर नाके पे, हर चौकी को, कि कोई ऐसा एक गाड़ी है जिसमें बारूद से भरी हुई है। और अब तो शायद ये भी इतलात थी ऐसी कि शायद ये 1 नहीं 2 या 3 थी, तो वो यहाँ इस्लामाबाद में मूव कर रही हैं। अब आप ये देखें कि ये जगह ऐसी है कि मैरियट के बिल्कुल पीछे आप देखें तो 500 मीटर के फासले पर पार्लियामेंट हाउस है, तकरीबन 500 ही मीटर के फासले पर ऐवान सदर है, और अगर 100 मीटर और पीछे चले जाए तो वज़ीर आज़म हाउस है, और अगर आप 100 मीटर सिर्फ मैरियट से सिर्फ हार्डली 100 मीटर के फासले पे तमाम आपकी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उसमें फेडरल सेक्रेटेरिएट सारा का सारा वहाँ पर है। इसके बिल्कुल सामने तमाम मिनिस्टर्स की कॉलोनी है, तमाम चारों सूबाई जो हाउसेज हैं, बलूचिस्तान हाउस, सिंध हाउस, पंजाब हाउस, और फिर आपकी जजेस कॉलोनी बस आ रही है। अगर ये ट्रक यहाँ मैरियट के गेट तक पहुँच सकता है तो इसका मतलब है ये किसी और जगह भी पहुँच सकता था, ये कोई बड़ा और हादसा भी कर सकता था। अगर आपको इन्फॉर्मेशन ये थी, अगर पुलिस को ये इन्फॉर्मेशन थी, अगर सिक्योरिटी इदारों को इन्फॉर्मेशन थी कि ऐसा कोई ट्रक है बारूद से भरा हुआ है और टारगेट वो कुछ कर सकता है अहम बिल्डिंग्स को, तो फिर क्या सिर्फ एक इदारे, हमें पार्लियामेंट बहुत अजीज़ है, हमें ऐवान सदर भी बहुत अजीज़ है, क्या सिर्फ सारी की सारी तवज्जो वहाँ देकर बाकी तमाम इदारों को खुला नहीं छोड़ा जा सकता? उन इदारों में सिविलियंस हैं, उन इदारों में वो आम लोग हैं जिनका किसी वॉर अगेंस्ट टेररिज्म की पॉलिसी से कोई ताल्लुक नहीं। लेट मी इंटरप्ट यू खालिद, इट्स एन इंपॉर्टेंट पॉइंट, लेट मी इंटरप्ट यू। हमें न्यूज़ के ब्रेक में जाना नाज़रीन, हम इस बहस पर रहेंगे। ब्रेक के बाद जो न्यूज़ आप देखेंगे कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का काम क्या है, वो फंक्शन किस तरीके से करती हैं। अगर 9/11 अमेरिका के अंदर हुआ तो उसके बाद उन्होंने अपनी सरजमीन के ऊपर अटैक नहीं होने दिया। बरतानिया की मिसाल आपके सामने है। इसके अलावा अगर आप इंडोनेशिया की मिसाल है, इंडोनेशिया के अंदर बड़े पैमाने पर इंटेल ऑपरेशन हुआ, और हम दावा ये करते हैं कि हमारी इंटेलिजेंस जो है वो बहुत अच्छी है, लेकिन इसके बावजूद हर एक ऐसा वाक़या जो दहशतगर्द करना चाहते हैं वो कर पाते हैं। स्टे ट्यून्ड, हम इस मामले पर रहेंगे न्यूज़ ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। स्पेशल ट्रांसमिशन उस अंदनाक वाक़े के ऊपर जो इस्लामाबाद के मैरियट होटल के सामने कल 8 बजे के करीब हुआ, जिसके अंदर 57 कीमती जानों का नुकसान हुआ। चंद एक लाशें अभी भी मैरियट होटल की डिब्रीज़ में फंसी हुई हैं। 250 के करीब लोग इसमें शदीद ज़ख्मी हुए, जिसके अंदर गरीब लोग भी हैं हलाकतों में। वो लोग जो हैं अपने रिज़्क़ की तलाश में निकले थे, उनकी डेड बॉडीज़ भी हैं, औरतें भी हैं, और वो लोग भी हैं जो पाकिस्तान के मेहमान बन के इस जगह पर आए थे। तो पाकिस्तान के ऊपर ये हमला है। हम इंटेलिजेंस की बात कर रहे थे कि इंटेलिजेंस किस तरह प्रिवेंट कर सकती है, लेकिन नुसरत आपके पास कुछ खबर है, आप हमें बताना चाह रहे थे। जी तला, जब मैं ब्रेक पे गया हुआ था, आपको पता है हमारा धंधा ही ऐसा है जिसमें हम वी हैव टू रिलाई ऑन सोर्सेज, और माई सोर्स इज़ एक्सट्रीमली रिलायबल। ठीक, जो हम डिस्कस कर रहे थे ना शहीद मिलत सेक्रेटेरिएट, उसके बाद 2002 के बाद 65 करोड़ रुपए एलोकेट हुए थे टू इन्हेंस द कैपेसिटी ऑफ CDA कि इस तरह की अगर हाई राइज 65 करोड़ रुपए? जी 65 करोड़ रुपए।
یہ 65 کروڑ روپے ایلوکیٹ ہو جانے کے باوجود 2005 میں پھر ٹینڈر جو ہیں وہ آئے، ان 3 سال کے وقفے کے بعد چلیں بہرحال آ گئے۔ اس کو کرنے کے بعد ایک خاص کمپنی کو، جس کا نام بھی مجھے بتا دیا گیا ہے لیکن میں اس کا نام نہیں لے رہا فار ایتھیکل ریزنز، انہوں نے بالآخر 2007 کے آخر میں ہمیں 2 ایسے جو ہیں وہ ٹینکر وہ سپلائی کیے ہیں، جن میں ہائیڈرولک لیدر لگی ہوتی ہے، جو کہ 65 میٹر وہ لمبی تک اور 11 منزلوں تک وہ جا سکتے ہیں۔ ان میں سے صرف ایک فنکشنل ہے اور وہی کل کام کر رہی تھی۔ اس میں ایک اور بات بھی ہے کہ یہ ٹینڈر میں انکلوڈڈ تھا، کمانڈر وینز ہوتی ہیں، وہ 6 گاڑیاں ان کو ڈیلیور کیا گیا، ان کی لال بتیاں اتار کے وہ آج کل سی ڈی اے کے افسروں کے بچوں کے اسکول کی ڈیوٹی کرتی ہیں۔ اور اس کے بعد یہ جو نورکن صرف ایک کام کر رہا ہے، اور دوسری طرف جس کے ہم سارے، ہاں ایک اور امپورٹنٹ بات، اسی کمپنی نے یہ بھی کمٹ کیا تھا کہ 200 جو ہیں بندے وہ ٹرین کیے جائیں گے ایکوپمنٹ ماڈرن کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، ان کی انہوں نے ٹریننگ نہیں کی، دے آر بینگ ٹرینڈ ناؤ۔ اور آخری بات یہ ہے کہ جو ڈائریکٹر کنسرن ہیں وہ 9 بجے اپنے دفتر آئے تھے اور 9:30 بجے ایکٹنگ چیئرمین آئے تھے، کیونکہ چیئرمین غیر ملکی دورے پر ہیں۔ There you have it جی۔ پھر ہم انٹیلیجنس کی فیلئر کو تو رو رہے ہیں، اس ملک کے اندر کیا اکاؤنٹیبلٹی، اور ہم کہتے ہیں کہ باہر کے لوگ آ کے اس ملک کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، جو اس ملک کے ایلیٹ نے اس ملک کے ساتھ کیا ہے۔ اب اس کے اوپر میں تو رائے دینے سے قاصر ہوں، یہ دیز فیکٹس سپیک فار دیم سیلز۔ غلط بات یہ ہے، ابھی عرض کیا تھا کہ سی ڈی اے کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہے۔ سی ڈی اے 65 کروڑ روپیہ آج سے 5 سال پہلے مختص ہو گیا، اس کے بعد جتنے پلاٹ بیچے ہیں، جتنی پراپرٹی بیچی ہے، جتنے ٹیکسز ہیں سی ڈی اے کے پاس، پیسوں کی کمی نہیں ہے۔ اسی طرح جو پولیس کی بات کر رہے ہیں، ہر دوسرے روز اسلام آباد کی جو ٹریفک پولیس ہے، ماڈرن پولیس ہے، ہر روز وہ پریس ریلیز جاری کرتی ہے، ہم نے اتنے کروڑ کے جرمانے کر دیے، ہم نے اتنے چالان کر دیے، اتنے لائسنس ضبط کر لی۔ ان کے پاس بھی، پولیس کے پاس بھی، اسلام آباد ایسا شہر ہے جس میں کسی ادارے کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ نے خود کہا اسلام آباد ہمارا ایک ماڈل ہے نا، دنیا کو دکھاتے ہیں کہ دنیا کا موسٹ ماڈرن سٹی ہے۔ دنیا کے ان 7 شہروں میں سے ایک ہے، یہ بھی میں معلومات میں اضافہ کرتا چلوں، جہاں پہ ریئل اسٹیٹ پرائسز جو ہیں دنیا کے معیار کی میں بات کر رہا ہوں، دے آر دا ہائیسٹ۔ اگر دنیا کے 7 بڑے ایسے آپ شہر اٹھائیں جس میں جو زمین کی قیمت ہے، کمرشل زمین کی قیمت وہ سب سے زیادہ ہے، تو اسلام آباد ہیپنس ٹو بی ون آف دیم۔ تو بالکل یہ سر خالی معاملہ اس کا نہیں ہے سر، اس کو دیکھیں کہ جہاں پہ یہ چلا، اگر اس کا آخر پیچھے بھی تو کوئی ایسے، جیسے ہم پہلے بھی ڈسکس کرتے رہے کہ یہ رات کو تو نہیں آ کے کھڑا ہو گیا اور یہاں پر تو نہیں باہر، یہاں سے پوری مارگلہ روڈ کو اس نے کراس کیا، اس کے بعد پھر وہاں سے آیا، دھواں نکل رہا ہے اس میں، مثلا آپ دیکھیں کہ رونے کا مقام ہے یا ہنسنے کا مقام ہے کہ اس کے اندر دھواں نکل رہا ہے، اور جس کے دھواں نکل رہا ہے آپ اس کو ویسے نہیں، اسموکنگ گن جس کو کہتے ہیں نا کہ ایویڈنس ہے آپ کے سامنے۔ میں یہاں سے اپنے گھر جاتا ہوں، یہ راستے میں روک لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی ادھر سے آپ نہ جائیں جی، یہ پارلیمنٹ ہاؤس ہے، اس سائڈ پہ دیکھیں ایک پبلک عام آدمی کو، تو ایک بارود سے بھرے ہوئے ٹرک کو جس کا دھواں بھی نکل رہا ہے، وہ چیخ چیخ کے خود کہہ رہا ہے کہ میں مشکوک ہوں۔ اگر وہ میریٹ ہوٹل کے سامنے آ کے بلاسٹ کر جاتا ہے، اور اس کے بعد اور اس سے پہلے کوئی انٹیلیجنس ہمارے پاس نہیں ہے، کوئی یہ معاملہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ٹکر روزانہ ٹی وی پہ کہ 2 بارود سے بڑی ہوئی گاڑیاں اسلام آباد میں داخل ہو گئی، اور اس کے اوپر پھر اعتراض کرتے ہیں کہ آپ کیوں چلاتے ہیں، آپ پینک پھیلا رہے ہیں، کہتے ہیں پینک پھیلاتے ہیں آپ لوگوں کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ میں ایک بڑا سوال آپ سے، سیکٹری انٹیریئر میری بات دیکھیں، جب آپ لوگوں کو لگائیں گے اس بنیاد پہ کہ آپ ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن دیں، تو وہ اپنا کام پھر وہ یہ نہیں کرے گا سیکیورٹی، وہ پھر ان لوگوں کی خوشامد کرے گا، ان لوگوں کے ساتھ مل کے ان کی سیکیورٹی کا بندوبست۔ رحمان ملک صاحب کی سیکیورٹی بڑی اچھی ہے، فاروق نائک صاحب ان کا 2 شیشے ٹوٹے، وہ جا کے سرینا میں جا کے مقیم ہو گئے۔ مقصد ہے کہ اس ملک میں آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو بھی منسٹر ہوگا، جس کے پاس پاور ہوگا، اختیار ہوگا، جس کے پاس، وہ تو سرینا جا کر۔ ایک بات، کل میں نے ایک منظر میں ان کی بات سے زیادہ کہ کل پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن تھا، کل میں نے زندگی میں ایک اتنا شرمناک منظر میرے نزدیک تھا، جو منسٹر، جو ایم این اے، جن ایم این ایز کو ہم جانتے ہیں یہاں پریس ریلیزیں اٹھا کے پھرتے تھے 18 فروری سے پہلے، جو حکومت میں شامل ہیں، ایک ایم این ایز کے ساتھ 10-10 20-20 سیکورٹی کی بڑی ہوئی گاڑیاں تھیں، اور پاکستان کی ساری سیکورٹی، ایف سی، پولیس، اسلام آباد پولیس، اسلام آباد کی ٹریفک پولیس، کل ارکان پارلیمنٹ کو، وزراء کو، پنجاب کے، سندھ کے، دوسرے صوبوں کے وزراء کو سیکورٹی دینے میں مصروف تھی، ایک وزیر کے ساتھ 10-10 بڑی بڑی گاڑیاں اور اس طرح مشین گنیں لگائی ہوئی تھی، شاید کوئی جنگ کا منظر تھا، لیکن اس کے باوجود انٹیلیجنس کی فیلور کی وجہ سے اور ان اداروں کی کنسنٹریشن جو ہے
وہ ہو گئی ہے صرف وی آئی پیز کی حفاظت کی. اس کے ساتھ ایک بڑا سوال جڑا ہوا ہے نسیم، میں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بڑا سوال یہ ہے کہ